بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي المكي المدني الهاشمي الحمدي الرسول المصدق المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قالت كلثوم سلام الله عليها مدينة جدنا لا تقبلينا من الأحزان. سلام الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان گرامی، آج کی ایام عزا کی یہ آخری مجلس ہے اور 2 مہینہ 8 دن ہم نے بہترین عزا کا اہتمام کیا. بہترین ناصر اور مددگار بننے کے لیے اپنے آپ کو ٹریننگ سینٹر تک پہنچایا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے ان مجلسوں سے حاصل کیا کیا اور اپنے آپ کو آراستہ اور پیراستہ کتنا کیا. کیونکہ اگر ہمیں موقع مل جائے اپنے آپ کو آراستہ کرنے کے لیے، موقع مل جائے اپنے آپ کو سنوارنے کے لیے، تو یہ توفیقات الہیہ ہے. اللہ کی توفیق ہے کہ اللہ نے ہمیں موقع دیا، محل دیا، توفیقات دی، اسباب دیے. اب اس کے بعد اگر کوئی اپنے آپ کو کچھ بنا نہ سکے، خود اپنی شناخت نہ کر سکے اور خود اپنے سوئے ہوئے ضمیروں کو بیدار نہ کر سکے، جو خوابندگی نفوس میں پائی جاتی ہے اس کو جگا نہ سکے، تو یقیناً ایسے انسان کا نہ جینا کام آئے گا اور نہ مرنا کام آئے گا. کیونکہ جس درس سے ہم وابستہ ہیں یہ درس ہمیں زندگانی دیتا ہے، یہ درس ہمیں درخشندگی دیتا ہے، یہ درس ہمیں اتنے عروج تک لے کر کے جانا چاہتا ہے کہ جہاں سے زوال نہیں ہے. فرق یہ ہے کہ ہم اس عروج کو پہچانتے بھی ہوں، اس عروج کو جانتے بھی ہوں، بلندیوں تک چلنے کے لیے صعوبتوں اور مشکلات کا سامنا کرنے کے لیے تیار بھی ہوں. کیونکہ کوئی بھی بلندیاں، کوئی بھی رفعتیں، کوئی بھی صعود بغیر کسی سختی کے حاصل ہونے والا نہیں ہے. اور آج ہم ساری چیزوں کو حاصل تو کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بغیر محنت کے ہمیں ساری چیزیں مل جائیں. بالکل ویسے ہی جیسے ایک چھوٹے سے بچے کے ذہن میں ہوتا ہے
कि मजलिस का मतलब तबर्रुकात का अच्छा मिल जाना, कि जब मजलिस ख़त्म हो जाएगी उसका मकसद तबर्रुक का हासिल करना है कि वो खाता पीता खुश होता चला आएगा, क्योंकि शऊर इतना है। लेकिन जिनका शऊर आली है उनकी फ़िक्रों में तबर्रुकात नहीं होंगे, उनकी फिक्रों में, उनकी नज़रों में, उनकी फ़िक्रों में वो चीज़ें होंगी कि हुसैन ने हमें कौन से मकासिद दिए हैं। क्योंकि अगर मकसदों को पहचान लिया तो आप कामयाब हैं, और अगर मकसदों को पहचान नहीं पाए तो आप नाकाम हैं। क्यों? इसलिए कि आज हर शिया यही कहता है कि साहब हमारी खिलकत आज़ादारी है। हर शिया ये कहता है हमारी खिलकत हुसैन के ऊपर गिरियो मातम है। अगर यही मकसद खिलकत आपकी ये है तो आप बता दिए करबला में जाने का हुसैन का मकसद क्या था? आप वही कर रहे हैं, क्योंकि बाज जुमलात को, अहादीस को सही वे में लेकर के जाइए। क्योंकि आपने मकसद सिर्फ रोना गिरियो बुका बना दिया, तो क्या खाली इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला गए थे ताकि आप रोएं? इसका मतलब कहीं ना कहीं मकसद अलग है, कहीं ना कहीं सारी चीजें अलग हैं जिनके ऊपर हमारी तवज्जोहात होनी चाहिए। लेकिन मुतासिफाने यानी हमारी तवज्जोहात उन मतालिब की तरफ नहीं है जिन मतालिब की तरफ होनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि या तो हमने मकसद खिलकत नहीं समझा या हमने मकसद आज़ादारी को नहीं समझा। क्योंकि अगर अपनी खिलकत का मकसद समझ गए होते तो कामयाबी की तरफ जाते, या तो आज़ादारी का मकसद समझ गए होते तो कामयाबी की तरफ जाते। क्यों? ये चीज़ें हमें बता रही हैं, ये चीज़ें हमें समझा रही हैं कि तुम अपनी खिलकत भी नहीं समझ पा रहे हो और आज़ादारी का मकसद भी नहीं समझ पा रहे हो। क्योंकि इमाम हुसैन इस्लाम करबला इसलिए नहीं गए थे कि खाली आप रोएं, खाली आप गिरियो बुका करें, खाली आप उनके ऊपर आंसू बहाएं। क्योंकि मजलूमियत की दास्तान रकम करने के लिए शहजादी ने एक सवाल किया था अपने बाबा से कि जब इतना बड़ा जुल्म होगा तो कम से कम हमारा बेटा इतना मजलूम होगा तो गिरिया कौन करेगा? यानी जब किसी पर जुल्म हो तो उस जुल्म के मुकाबले में रोएगा कौन? एक पहलू था, यानी ये सैयदा का एक दर्द था कि कम से कम इतना होना चाहिए कि मेरे बेटे की मजलूमियत पर दुनिया को आंसू बहाना चाहिए। तो अब इतना हद अकल होना चाहिए कि मजलूमियत की दास्तान यहाँ पर हो, और जो बड़ा मकसद है वो मकसद बहुत बड़ा है। क्यों? इसलिए कि वो मकसद कि जिस पर हुसैन इब्न अली जैसी अजीम शख्सियत अपने को कुर्बान कर रही, तो सिर्फ आपके रोने के लिए नहीं कर रही है कि साहब आप खाली रोइए, खाली आप आंसू बहाइए। इतनी बड़ी शख्सियत खाली रोने के लिए कुर्बान नहीं हो रही है, इसका मतलब मकसद कुछ और है। हुसैन की आज़ादारी कुछ और है, हुसैन की मातमदारी कुछ और है। क्यों? इसलिए कि रोने की खसलत ही यही है कि जब इंसान गिरिया करता है, रोता है, बुका करता है, तो दास्तान जो बीती होती है उसको दोहराता है, और जब दोहराएगा तो यकीनन पता चल जाएगा जालिम कौन था, मजलूम कौन था, जुल्म किसने किया, क्या किसने किया। क्यों? ये तो बता दिया जाएगा कि साहब जालिम कौन, मजलूम कौन। कम से कम आज़ादारी का इतना बड़ा फायदा तो हो गया कि वो चेहरा जिसको दुश्मन ने ये सोचा था कि हुसैन को बागी बना करके पेश कर दिया जाएगा, तो आज़ादारी ने हुसैन को मजलूम बना करके और जालिम को यजीद बना करके पेश कर दिया, ताकि हक अलग हो जाएगा, बातिल अलग हो जाएगा। एक सलवार पढ़िए सब मिलकर।
محمد آل محمد. آپ غور کر رہے ہیں؟ یعنی یہ چیزیں، اور اتفاق یہ ہے کہ ہمارے یہاں عزاداری آ کر کے جو سلسلہ منقطع ہوتا ہے وہ 8 ربیع الاول کو، یہی ہے. اب ذرا سا حسین کی عزاداری سے ملائیے 8 ربیع الاول تک کا تناسب کیا ہے. تناسب سمجھتے ہیں؟ یعنی مناسبت کون سی چیز پائی جاتی ہے؟ امام حسین کربلا میں، چوتھے امام کربلا میں، پانچویں امام کربلا میں. اتنے لوگ تو تھے، پانچویں امام تک کربلا میں موجود تھے. اس کے بعد چھٹے امام، 7ویں، 8ویں، 9ویں، 10ویں، 11ویں، صحیح ہے، اور 12واں غیبت میں ہے. اتنا امام صلب میں تھا، یعنی امام کی ذریت میں موجود تھے. صحیح ہے. ہمارے یہاں عزاداری سلسلہ آ کر کے ختم کب ہوتا ہے؟ 8 ربیع الاول. 8 ربیع الاول شہادت امام حسن عسکری علیہ السلام ہے. اب جب یہ سلسلہ یہاں تک ہے تو کم سے کم ہمارے پاس حسین سے لے کر کے 11ویں امام تک کی عزاداری کرنے کا بہترین پلیٹ فارم موجود ہے. سمجھیے گا، تاکہ ہم تذکرہ کریں تو رسول اللہ سے شروع ہو کر کے 14 معصومین تک آ کر کے سلسلے کا ذکر کریں، تاکہ پتا چلے گا کہ یہ عزاداری حسین کی جو کربلا میں صرف 5 معصوم تک سلسلہ موجود تھا، یہ آنے کے بعد 8 ربیع الاول 11ویں معصوم کی رحلت اور رخصت اور شہادت کے ایام تھے. اب جب یہاں پر تھے تو اب ایسے ہی نہیں ہیں، بلکہ مقاصد ہیں، کیونکہ امام حسن نے عسکری علیہ السلام نے جانے سے پہلے اپنے شیعوں کے لیے جو بہترین فاؤنڈیشن تیار کیا تھا وہ غیبت کے زمانے کا فاؤنڈیشن تیار کیا، تاکہ شیعوں تم یہ نہ سمجھنا کہ بس آ کر کے 11ویں امام تک کا سلسلہ پایا گیا اور ہمارا آخری امام غیبت میں چلا گیا تو اب شیعوں سے یہ منقطع سلسلہ ہو گیا. کہا نہیں، سن 260 ہجری تک معصوم موجود. اس کے بعد غیبت کا زمانہ، اور غیبت کے زمانے کے بعد سے امام بتانا چاہ رہے ہیں کہ شیعوں کی سب سے بڑی ذمہ داری یہی ہے کہ اس امام معصوم کی جو غیبت میں پایا جا رہا ہے اس کے لیے تیار ہو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ آخری سلسلہ آ کر کے ملتا ہی اسی لیے ہے کہ جو حلم ناصرین کی آواز حسین نے کربلا میں دی تھی وہ ختم نہیں ہوئی ہے. ہم آج بھی بتا رہے ہیں 8 ربیع الاول کو کہہ کے کہ مولا 11واں امام جا رہا ہے، 12واں کا سلسلہ جاری ہو رہا ہے. جو صدا وہاں پر تھی وہ آج بھی موجود ہے. اب ہمیں اپنے کو سنوارنا ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ سہیل کون بن سکتا ہے، دیکھنا یہ اور کون بن سکتا ہے. اس لیے کہ یہ نہ کہنا کہ کاش کربلا میں ہوتے تو ہم بھی یہ کام کر لیتے. کربلا آج بھی چل رہی ہے. حسین کے لشکر صرف 72 میں نہیں سمٹا ہے، ان کے وارث کا لشکر آج بھی آمادہ ہو رہا ہے. اب اس کے لیے تم تیار ہو جاؤ. ایک صلوات پڑھیے. آپ غور کر رہے ہیں؟ ذرا سا تأمل کیجئے کہ وہاں سے حلم ناصرین ینصرنا کی آواز، اور امام جا رہے ہیں توقیف غیبت کر کے، یعنی اس کا فاؤنڈیشن مضبوط کر کے، تاکہ آنے والے زمانے میں کوئی بھی ہمارا شیعہ گمراہ نہ ہو. زمانہ غیبت کی بیس رکھ کر کے جا رہے ہیں
ताकि अपने इमाम के लिए तैयार रहो। क्यों? इसलिए कि अब यहाँ से सिलसिला मुनक़ता होगा और हमारा जो जानशीन है ये 70 साल 72 साल गैबत सुगरा में बिताएगा और उसके बाद से लेकर के ता क़यामत जब तक ज़ुहूर नहीं होता तब तक गैबत कुबरा में बिताएगा। अब इमाम ने गैबत सुगरा के लिए 4 नायब रख दिए कि साहब इनके जरिए हम तक तुम पहुंच सकते हो, और उसके बाद जब ये सिलसिला खत्म हो जाए कहा अब ऐसा नहीं होगा बल्कि उलमा होंगे जिनके अंदर सिफात पाया जाएगा, उनकी तुम तकलीद करना, उनके बताए हुए रास्ते पर चलना। क्यों? इसलिए कि उनका बताया हुआ रास्ता हमारा है, हमारा बताया हुआ रास्ता नबी का है, नबी का बताया हुआ रास्ता अल्लाह का है, और जो अल्लाह के रास्ते पर चलेगा वो कामयाब होगा, और जो इस रास्ते से भटक गया वो गुमराह हो जाएगा। अब यही से समझना कि जो उलमा की तौहीन करते हैं वो दरअसल इमामत की तौहीन करते हैं। जिसने इमामत की तौहीन की उसने नबूवत की तौहीन की, और जिसने नबूवत की तौहीन की उसने खुदा की तौहीन की, और खुदा की तौहीन करने वाला गुमराह है। अब जाकर के अखबारियों को जरा सा सोचना चाहिए कि जो बेस इमाम हसन अस्करी ने लिया था वो तुम्हारे पास मौजूद भी है या मौजूद नहीं है। एक सलवात बुलंदतरीन नारे सलवात सल्ले अला मुहम्मद व आलि सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह या हुसैन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सलामत रहो, अल्लाह सलामत रखे। अब आप जरा सा सोचिएगा कि आकर के सिलसिला 8 रबीउल अव्वल तक क्यों खत्म होता है। शिया कितना मुतवज्जे है कि जहां पर आकर के अज़ादारी के सिलसिले को 11 इमाम पर आकर के खत्म करते हो और 12वें की गैबत का जश्न मनाते हो, मुंजिए विलायत की इमामत में आते हो। अब समझ में आया कि अखबारियत का जनाजा निकला, बहुत पहले निकल चुका है। ये तो जबरदस्ती के जिद में उलमा की मुखालफत में ये पैदा हो गए। काश ये समझ लेते कि जो 2 महीना 8 दिन हम अज़ादारी करते हैं वो सिलसिला ही शुरू होता है। जब अज़ादारी का सिलसिला खत्म होता है तो ये सिलसिला शुरू होता है, और जब शुरू होगा तो यही से गैबत शुरू होगी, और जब गैबत शुरू होगी तो यही से इम्तिहान अपनों का भी होगा परायों का भी होगा। कि अब देखना ये है कि 2 महीना 8 दिन तुमने सीखा क्या है। अब अगर गैबत नहीं सीख पाए तो अज़ादारी के फलसफे को भी नहीं समझ पाए। एक सलवात आप गौर कर रहे हैं क्यों? इसलिए कि हमारे इमाम ने कहा मन साइनन लिनफ्से हाफिजन लिदीने मुतीअन लिअम्रे मौला मुखालिफन लिलहवा फलिल अवामे अन युक़ल्लिदूहु। ये अन युक़ल्लिदूहु का मतलब समझते हैं? यानी अवाम को चाहिए कि इनकी तकलीद करे। क्या कहने सुभान अल्लाह। इमाम की हदीस है, अवाम को चाहिए इनकी तकलीद करे। अब ये जो तकलीद के मुनकिर हैं किसका इनकार कर रहे हो? इमाम की हदीस का। कैसे अखबारी हो? कह रहे हो हम खबर को भी मानते हैं, हम अखबार को मानते हैं, और इमाम की हदीस को भी नहीं मानते। कि जहां पर इमाम ने कहा फलिल अवामे अन युक़ल्लिदूहु, कि अवाम को चाहिए कि इनकी तकलीद करे। यानी इमाम बताना तो चाह रहे हैं लेकिन आप इतने समझदार हैं कि जहां अपना मकसद हो वहां इमाम से आगे निकल जाते हैं, और जहां जन्नत का मसला हो वहां इमाम की जन्नत के तलबगार हो जाते हैं। या जब वहां नहीं मानोगे तो यहाँ भी तुम्हारी नहीं चलेगी। एक सलवात पढ़िए सब। अली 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 अली
علی علی یا علی اللہ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ آپ غور کر رہے ہیں، یعنی سلسلہ آ کر کے 8 ربیع الاول تک کا مطلب ہی یہی ہے کہ عزاداری کو جو ہم نے حسین سے لیا تھا آخر تک آؤ، تاکہ تم اس درمیان امام محمد باقر علیہ السلام کے علم سے آشنا ہو، امام جعفر صادق علیہ السلام کے مکتب سے آشنا ہو، 7ویں امام کا غصہ، کاظم الغیظ، ان سے ذرا سا سیکھو تاکہ نفس پر کنٹرول رہے، سمجھ رہے ہیں؟ اس کے بعد 8ویں امام کی منزل مرضات اللہ کی ہے، رضایت پروردگار حاصل کرو کیونکہ یہ رضا ہے، کیا کہنے سبحان اللہ۔ سمجھ رہے ہیں؟ اس کے بعد محمد تقی یعنی امام محمد تقی کا تقوی اختیار کرو، یہ سب امامت کا سلسلہ ہے۔ اس کے بعد امام علی نقی کی طہارت اختیار کرو، کیوں؟ اس لیے کہ یہ سلسلہ ہمیں کربلا سے ملا ہے۔ اس کے بعد اب لشکر بنا کر کے امام حسن عسکری جیسی ہیبت پیدا کر لو تاکہ غیبت کے لیے تیار رہو۔ دشمن مقابلہ کرنا چاہے تو نہ کر سکے، اس لیے کہ اسے پتا ہے کہ حسینی لشکر کتنا مضبوط ہوتا ہے۔ ایک سلوات شاہ مردہ شیر ازدا قوت پروردگار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، ایک نعرہ حیدری حیدری حیدری، بلندترین نعرہ سلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ غور کریں، بس اختتام نتیجہ میں نے ایک دے دیا آپ کو کہ عزاداری کا مقصد حسین سے چلے امام حسن عسکری تک ہم یاد مناتے ہیں، اور یاد منانے کا مطلب یہ ہے کہ 5ویں امام کے علم سے ہم چلیں، بقیہ وہ چلیں گے تو زین العابدین کی عبادت بھی ملے گی، سمجھ رہے؟ حسین کی شجاعت بھی ملے گی، حسن کا صبر بھی ملے گا، اور علی جیسا درس بھی ملے گا، اور آگے چلو گے فاطمہ ہیں، محمد مصطفیٰ ہیں، پورا دین کا سلسلہ ملتا چلا جائے گا۔ تو اب پتہ چلا کہ یہ جو عزا کے دشمن ہیں ان کو خطرہ عزاداری سے نہیں ہے، ان کو پتہ ہی یہی ہے کہ عزاداری پوری سمٹی ہے 14 معصومین کے خلاصے میں، سمجھ رہے ہیں؟ تو اب مخالفت عزاداری کی آڑ میں یہ 14 کی کرنا چاہتے ہیں۔ اب پتہ چلا کہ عزاداری سے ہمیں ملتا کیا ہے؟ 1 5 12 14 72 ان کا سلیقہ ہمیں ملتا ہے، اسی کے مجموعے کو ہی تو عزاداری کہتے ہیں۔ ایک سلوات پڑھیں سب مل کر، جس کی یاد مناتے ہیں، اور آج تو آخری دن ہے ایام عزا۔ سوچئے آپ کو کتنا تیار رہنا چاہیے، سوچئے آپ کو آمادہ کتنا رہنا چاہیے، سوچئے آپ کو کس طریقے سے اپنے جذبات کے اوپر کنٹرول رکھنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کربلا سے ہم نے انہی ساری چیزوں کو سیکھا ہے، اور جب ان چیزوں کو سیکھا ہے تو اب عزاداری کا مطلب یہ ہے کہ ظلم کے مقابلے میں ڈٹ جاؤ، باطل کے خلاف کھڑے ہو جاؤ، حق کے ساتھ ڈٹے رہو، اس لیے کہ زندگانی دنیا چند روزہ ہے، کئی دن کی ہے۔ حسین چاہتے تو زندہ رہتے، لیکن سب لٹانے کے بعد بھی حسین نے باطل سے سودا نہیں کیا، ہاتھ نہیں ملایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہیں پتا تھا حیات ابدی کدھر ہے، وہ کیا ہو تو تھے ہی زندہ جاوید، ان سے جو منسلک ہو گیا وہ بھی حیات ابدی میں چلا گیا، زندہ جاوید بن گیا۔ ہم تو ان کی یاد مناتے ہیں، جب یاد منانے والا شہید ہو سکتا ہے، ہم غور کریں، من ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدہ، کیا مطلب؟ شہید ہو سکتا ہے تو ذرا سا درجات سمجھو۔ اگر قابلیت تمہارے اندر، صلاحیت تمہارے اندر
वक़ार तुम्हारे अंदर, सकीना तुम्हारे अंदर, ये सारी चीज़ें तुम्हारे अंदर पैदा हो जाएं तो तुम कितने अच्छे हुसैन के नासिर व मददगार बन सकते हो, कितने अच्छे इमाम के नासिर व मददगार बन सकते हो। क्यों? इसलिए कि करबला से हमने सीखा ही यही है और सीखा ही यही है। क्यों? इसलिए कि आज उसकी शहादत है जो उस इमाम का वालिद है कि जो पर्दे गैब में जिंदा है। अल्लाहु अकबर। आज हमें और आपको पुरसा देना है उस मासूम का कि आप जरा सा सोचिएगा, जरा सा गिरिया कीजिएगा। क्यों? इसलिए कि इमाम ज़माना का यतीम होना आसान काम नहीं है। हम और आप यतीम होते हैं तो घर का शीराना बिखर जाता है, लेकिन जिसकी वजह से दुनिया कायम और दायम हो, आज अगर वो यतीम हो गया तो ज़रा सा तसव्वुर करो कि उसको दिलासा कौन देगा, उसको सब्र कौन कराएगा, उसके गम में शामिल कौन होगा। लेकिन जब वो देखता होगा मेरे जद्दे मजलूम के ऊपर गिरिया करने वाले हुसैन के अज़ादार हाय बाबा करके गिरिया कर रहे होंगे, तो इमाम हमारा यही कहीं हो सकता है पुरसा लेने के लिए आया हो। इसलिए कि आप आज इमाम ज़माना के वालिदे बुजुर्गवार की मजलिस कर रहे हैं, और वालिदे बुजुर्गवार भी कैसा आप जानते हैं। इमाम को ज़हरे दगा दिया गया, लेकिन ज़हरे दगा जब दिया गया होगा तो मेरा तसव्वुर कहता है कि कहीं ना कहीं आकर के हमारा इमाम तसव्वुर में आया होगा और आने के बाद कहा होगा बाबा अरे किसी चीज की जरूरत तो नहीं है। तो आप जानते हैं जब जहर दिया जाता है तो उसकी शिद्दत से कलेजा फटना शुरू होता है, प्यास का गलबा लगना शुरू होता है, दिल की कैफियत मुनकलिब होने लगती है। अजब नहीं मेरे 11वें इमाम ने कहा ए मेरे लफ्ते जिगर अरे जरा सा पानी ला दो, शायद मेरे कलेजे को ठंडक पहुंच जाए। अरे जब हमारे इमाम ने अपने बाबा को पानी दिया होगा, कहाँ से आप दिया होगा, तो अजब नहीं मेरा 11वां इमाम अरे करबला की तरफ रुक किया होगा। ए मेरे जद्दे अमजद अरे आप कितने मजलूम है, अरे आपको तो 3 दिन का भूखा प्यासा अरे ज़िबा कर दिया गया, और ऐसे नहीं ज़िबा किया गया, कुंद खंजर से ज़िबा किया गया। और कैसे ज़िबा गया आप जानते हैं, मक्तल नशेब को कहते हैं, जहां पर हुसैन शहीद किए गए हैं। अब वहां पर जुलजना से भी देखा नहीं गया, तो जुलजना इमाम का दिफा करता रहा कब तक, अरे जब तक जुलजना में ताब रही। लेकिन जब उसने देखा हुसैन ज़िबा कर दिए गए, अरे जुलजना ने भी अपने को हुसैन के खून में तर किया, आकर के खैमे के दर पर गिराया। अरे सकीना समझ गई मेरा बाबा मारा गया। एक मर्तबा सकीना ने अरे जुलजना से यही तो सवाल किया, ए जुलजना इतना बता दे मेरा बाबा प्यासा मारा गया या पानी पिला दिया गया। मैं कहूंगा ए हसन अस्करी अरे आप खुश नसीब हो, आपका बेटा मौजूद था जिसने पानी पिला दिया। लेकिन हाय हुसैन का बेटा इतना मजबूर था, हाथों में हथकड़िया अरे पैरों में बेड़िया थी, अरे गले में खारदार तोप था, यही कह रहा था बाबा अरे मुझे माफ कर दीजिएगा, जवान मौजूद है लेकिन बहुत मजबूर है। आप पुरसा देने के लिए आए हैं ना, बस आखिरी 2-3 जुमले सुन लीजिए। अब जो जिंदा रहेगा अगले बरस वो फिर मुहर्रम करेगा, जो जिंदा रहेगा वो फिर हुसैन का गम करेगा। मैं तो कहूंगा मौला अगर जिंदगानी आखिर है तो मेरा सलाम कबूल कीजिए, इसलिए कि जिंदा रहे तो फिर हम रहेंगे, ये हुसैन का गम रहेगा। मौला आप कबूल कीजिए, वैसे कबूल कीजिए
जैसे उम्मे कुलसूम ने मरसिया पढ़ा था, मदीनतो जद्दना अरे ला तकबलीना मिनल अहजाने वल हसरात, ए मेरे नाना के मदीने अरे मेरे आने को कबूल ना करना, इसलिए कि जब हम गए थे तो हमारे साथ सब मौजूद थे, लेकिन जब हम पलट करके आए चादर सलामत नहीं, मेरा भैया मौजूद नहीं, अकबर मौजूद नहीं, और अकबर ने तो सोगरा से वादा किया था। अब जब सोगरा ने सुना होगा अरे मेरा अकबर आया नहीं, अजब नहीं कमर खमीदा, अरे सोगरा ने यही कहा हो, ए भैया वादा किया था पलट करके नहीं आए, आओ देखो सोगरा उसी जगह पर अपने भाई का इंतजार कर रही है।